to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. अस्सलाम वालेकुम, वंस अगेन सारा इज बैक आपके चेहरों में थोड़ी सी स्माइल बिखेरने के लिए एंड आई एम श्योर आप लोग खैरियत से होंगे, बिल्कुल सेफली रह रहे होंगे, 6 फीट का डिस्टेंस मेंटेन कर रहे होंगे विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। अपने हाथ बार बार वॉश कर रहे होंगे और अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। और आप ही लोगों के चेहरों पे मुस्कुराहट लाने के लिए मैं बहुत एक्सपर्ट्स भी लाई हूँ पहले भी, और आज भी जो मैं अपने शो पे गेस्ट लाई हूँ वो बहुत ही टैलेंटेड प्रोफेसर हैं, डॉक्टर शाहिद नफीस, जो कि वैसे तो कार्डियोथोरेसिक सर्जन है बट उनकी एक्सपर्टीज ये है कि कंजाइनिटल हार्ट डिजीजेस के वो स्पेशलिस्ट हैं और बहुत ही इंटरेस्ट रखते हैं उसमें। और उसके अलावा हम उनसे और मजीद हार्ट के बारे में भी बात करेंगे। हम अपने साथ लेते हैं डॉक्टर शाहिद नफीस को। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम सारा, कैसे हैं आप? बस ठीक ठाक, अल्लाह का करम है। आप सुनाएं, हाउ आर यू? अल्हम्दुलिल्लाह जी। वेलकम टू स्माइल विद सारा। जी थैंक यू वेरी मच। जी, थैंक यू। तो सबसे पहले तो आप ऑफ कोर्स जो आपकी एक्सपर्टीज हैं माशाल्लाह वेरी नाइस, आप इतने अरसे से सर्व कर रहे हैं, तो आजकल इतनी हार्ट प्रॉब्लम्स क्यों इतनी कॉमन होती जा रही हैं? देखिए एक्चुअली सारा मसला ये है कि जब से ये इंडस्ट्रियलाइज्ड रेवोल्यूशन आया है दुनिया में, तो द लाइफस्टाइल चेंजेस हैव डेफिनेटली कम। उसकी वजह से लोगों के पास जो है वो कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, टाइम के प्रॉब्लम है, नेक टू नेक काम होती हैं, टाइट स्केड्यूल्स होती हैं, दे डोंट ऑफन फाइंड टाइम फॉर देयर ओन एक्सरसाइज, फॉर देयर ओन वर्कआउट एंड फॉर देयर ओन पीस। इसकी वजह से एक तो माशरे में टेंशन फैलता है, एंग्जाइटी होती है, कंपटीशन की एक हवा की वजह से इंसान जो है वो टेकिकार्डिया उसको शुरू हो जाता है। और दूसरे इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं, पोल्यूशन का फैक्टर है, डाइट के कुछ मसले हैं, स्पेशली डेवलपिंग वर्ल्ड्स में डाइट के प्रॉब्लम्स हैं, इम्प्योरिटीज बहुत ज़्यादा हैं, प्योर डाइट नहीं है। और दिस आर सम ऑफ द फैक्टर्स की जिसकी वजह से ये डिजीज इज ऑन द अपसाइड। तो हम इससे सेफ रह सकते हैं क्या और कैसे? देखिए मोर और लेस ये डिजीज तो नॉर्मली जो है ना अडल्ट्स को टारगेट करती है, वेदर इट इज इन माइल्ड फॉर्म या सिवियर फॉर्म में हो, ये टारगेट तो जरूर करती है। क्योंकि विद एडवांसिंग एज जैसे जो बाकी बॉडी के पार्ट्स या जॉइंट्स या हेयर्स कलर चेंज, टूथ का मसला, डिके होना होता है, तो हार्ट का भी इसी तरह से प्रॉब्लम होता है। लेकिन यस, एक माइल्ड डिजीज और एक सिवियर डिजीज में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। माइल्ड डिजीज भी अगर आप हेल्दी लाइफ हैबिट्स रखें, अपनी डाइट को ठीक रखें, कोलेस्ट्रॉल और फैट से बचें, अगर किसी को डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ का कंट्रोल टाइट रखे, प्रॉपर कंसल्ट करता रहे अपने फिजिशियन के साथ, हाइपरटेंशन का कंट्रोल बहुत अच्छी तरीके से करे, मेडिसिन टाइम पर ले, सॉल्ट की इंटेक कम करे, इसके अलावा रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी करे। एटलीस्ट इट इज रिकमेंडेड कि आप 4 days इन ए वीक एटलीस्ट 3 किलोमीटर जो है ब्रिस्क वॉक करें। अगर वो करते हैं, साथ साथ कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो बंदे के आउट ऑफ कंट्रोल होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर फैमिली हिस्ट्री है किसी की हार्ट डिजीज की और अर्ली एज में किसी को हार्ट अटैक हो गए हैं या डिजीज बन गई है, तो चांसेस होते हैं उनके सिबलिंग्स में कि उनके भी अर्ली लाइफ में हो जाएंगे। तो उसको, उस हिस्ट्री को मद्देनजर रखते हुए इंसान अपनी थोड़ी अर्ली लाइफ से हैबिट्स सारी ये चेंज करने जो मैंने अभी जिक्र किया। और इसके अलावा ये है कि अपना एंग्जाइटी टेंशन से बचना इंसान के पास का नहीं होता, तो उसके यही होता है कि इंसान अपने रिलीजन में थोड़ा ज्यादा जाए, मेडिटेशन करे, और जो जिसको फॉलो कर रहा है मेडिटेट करके, ताकि अपनी एंग्जाइटी को कम करे। ओके, तो अच्छा अक्सर मैंने देखा है लोग मिक्सअप कर जाते हैं, एक कोई हार्ट अटैक हो रहा है या कोई स्टमक इश्यूज चल रहे हैं, उसको हम कैसे डिफरेंशिएट करते हैं कि ये हार्ट का ही मसला है या ये आम आपको हो रहा है, कुछ खाने से आपको प्रॉब्लम हो रही है? हाँ सारा, बिल्कुल बड़ा कॉन्टेक्चुअल क्वेश्चन है आपका। एक्चुअली ज्यादातर लोग जो है ना वो सबसे पहले जो हार्ट अटैक या सिम्टम शुरू होते हैं वो इसको गैस्ट्रिक का ही प्रॉब्लम समझते हैं, क्योंकि एक
इंसान जो ना nobody wants कि उसको स्टिग्मा लग जाए या उसको एक फेस ऑफ डिनाइल होता है सबसे पहले. लेकिन हम एज ए कार्डिक स्पेशलिस्ट वी ऑलवेज रेकमेंड कि देखें हार्ट इज मोर इम्पोर्टेंट देन स्टमक. स्टमक में तो हाफ स्टमक निकाल भी दें बाद सर्जरीज में तो इंसान जिंदा रहता है, बट अगर लीथल हार्ट अटैक हो तो जाहिर बात है कि लाइफ की जो एक्सपेक्टेंसी खत्म हो जाती है. तो पहले उसको रूल आउट करें, और उसको रूल आउट करने की यही है कि अगर परसिस्टेंट पेन चल रहा है, स्वेटिंग हो रही है बहुत ज्यादा, और डिफरेंट टाइप्स ऑफ पेन के करेक्टर्स हैं, अगर थ्रॉबिंग पेन है या प्रिकिंग पेन है या कोई स्टैबिंग पेन है चेस्ट में या लेफ्ट आर्म में या इवन बाजू का जॉ में ये पेन शुरू हो जाता है. ये बाजू का पेन जो है इट गोज ऑन दी राइट हैंड एज वेल. लोग समझते नहीं तो राइट हैंड में हो रहा है तो कार्डिक पेन नहीं हो सकता, बट डेफिनेटली इन सम केसेस राइट हैंड पेन, चेस्ट पेन में बाजू का एब्सेंट होता है चेस्ट पेन, सिर्फ राइट साइड राइट आर्म में या बाजू में या उंगलियों में पेन होता है. दैट इज वेरी रेयर बट दैट एक्चुअली हैपेंस. इन सब अलामात को जब ये इंसान सोच ले तो फिर गैस्ट्रिक से मशवरा ना करे, इमीडिएटली रश करे अपने हॉस्पिटल में, या फिर घर में अगर उसके पास कोई फर्स्ट एड पड़ी है इन द फॉर्म ऑफ डिस्प्रिन की टैबलेट, तो वो टैबलेट जो है एक पानी में डिसॉल्व करके फौरी तौर पे ले. और अगर उसको वो पेन ठीक नहीं हो सकता तो देयर इज अनदर मनूवर जो नॉर्मली आजकल साइंटिफिकली प्रूवन है कि इंसान बहुत ज्यादा एक्सप्लोसिव कफ शुरू कर दे. ऐसे ऐसे कफ शुरू करेगा तो वो जो नॉर्मली जो हार्ट प्रेस होता रहता है लंग्स के साथ, और वो अपना इजेक्शन या अपना काम जो है ना वो कर रहा होता है, जो पंपिंग एक्शन है हार्ट की वो चलती रहती है. तो दिस इज वन ऑफ द सिंपल मनूवर्स जो बंदा कर सकता है टिल द टाइम कि को रेस्क्यू अराइव करे या जो है ना बंदे को हेल्प मिले. ओके, अच्छा, तो इसके अलावा अब यंग लोगों में जो इतनी हार्ट की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो अपने लिए क्या सेफ्टी का करें कि हार्ट अटैक्स, कोलेस्ट्रॉल इतना हाई हो रहा है, तो वॉक सिंपल जो आपने बताया 4 days मिनिमम, राइट? जी मिनिमम जी सारा बिल्कुल. यंग लोगों में सबसे ज्यादा तो ये कि अवेयरनेस होनी चाहिए कि ये डिजीज जो है ना ये यंग को भी इफेक्ट करती है. जी. We have been operating on the patients on 25, 26 years of age as well. इस एज में भी सिवियर जो ना हार्ट डिजीज भी अभी देखने में आ रही है. तो यही चीजें हैं, स्पेशली उन लोगों में ये ज्यादा होता है जिनकी फैमिली हिस्ट्री हो. लेकिन उसके अलावा भी 35 में, 36, 37 में काफी क्वाइट कॉमन नजर आती है अभी. तो इसका मेन यही है कि इंसान अपनी डाइट हेल्दी डाइट रखे, खाना जो है ना भूख रोक के खाए, जैसे हमारे ऑलरेडी प्रॉफिट करते थे कि पेट को 3 हिस्सों में डिवाइड कर दिया, एक हवा के लिए, एक खुराक के लिए, एक जो है ना वो आपने खाना खा लिया, पानी के लिए रखा. 1 water, 1 part of water, 1 part of food and 1 part for air. हम लोग तो तीनों पार्ट्स फूड में जगह खत्म हो जाती है. ये है. और प्लस ये कि कोलेस्ट्रॉल अपना चेक करवाए. अगर किसी की कोलेस्ट्रॉल, बास फैमिलीज होती है उनमें कोलेस्ट्रॉल जो है ना वो कंजेनिटली रेज चल रहा होता है. अगर वो कोलेस्ट्रॉल चेक कराएं और उनको एक दफा ज्यादा आ गया तो दे नीड टू चेंज फर्स्ट टू द डाइट. अपने चेंज करें, हेल्दी डाइट लें, ऑलिव्स लें, थोड़ा सा ऑलिव ऑयल के यूज करें, हनी यूज करें जी. फैट से दूर रहें, परफेक्शनलीज बेक्ड आइटम जिनमें ज्यादा फैट्स होती हैं, बटर होता है, उससे दूर रहें. शुगर से कम यूज करें, करनी भी है तो ब्राउन शुगर यूज करें, और या फिर जो ना शुगर एडिटिव्स या रिप्लेसमेंट्स उसकी यूज करें. ब्लड प्रेशर का अपना खास ध्यान रखें. बाद लोगों में अर्ली लाइफ में ब्लड प्रेशर हो जाता है, उनको पता नहीं चलता. ब्लड प्रेशर को वैसे भी एक साइलेंट किलर कहा जाता है. दिस डिजीज इज गिवन द नेम ऑफ साइलेंट किलर, क्योंकि सिम्टम्स बाजुकात आती नहीं है इसके. तो वो अपना एक जब भी मेडिकल चेकअप करे एक दफा ब्लड प्रेशर तो इजीली अवेलेबल है. वन कैन हैव ए ब्लड प्रेशर फिल्टर्स एट होम. अगर वो किसी का ज्यादा आ गया है और परसिस्टेंट 3-4 दफा ज्यादा आ रहा है तो दैट पर्सन इज हैविंग हाइपरटेंशन. वो उसको फिर अपनी एहतियात करनी चाहिए, मेडिसिन जो उसको एडवाइस हो, और प्लस डाइटरी सारी इन्हें वो करे, इस्तेमाल करे. तीसरा जो ना वॉक, जैसे हमने कहा रूटीन वॉक करे, वर्कआउट करे, और टेंशन से बचे जितना बच सकता है. बहुत ज्यादा ज़हन पे ना चढ़े, मेडिटेशन करें. जो चीजें अल्लाह ने आप नसीब में नहीं लिखी नहीं है, जो लिखी है वो मिल के रहेंगी. परेशानी किस चीज की है? बस ये तो आप कुछ लोग नहीं सोचते, हालांकि ऐसा सोचें. अल्लाह तवक्कुल जिसे कहते हैं वो बहुत सुकून देता है आपको वो चीज, और अल्लाह का थैंकफुल होना आपको बहुत डाउन टू अर्थ और वो करता है. तो अब कोविड-19 की बहुत सिचुएशन सैडली फैला हुआ है हर जगह, तो क्या हार्ट
پیشنٹس کو کیا خاص زیادہ خیال رکھنا چاہیے اس میں جو ہوتے ہیں؟ جی ایکچولی ابھی یہ پروون ہے، جو چائنیز اسٹڈیز آئی ہیں کچھ اس میں یہ دیکھا گیا ہے کہ جو پیشنٹس جن کو ہارٹ پرابلم تھی یا ہارٹ ڈیزیز تھی ان میں کرونا کا اٹیک بہت سیویئر ہوئے، اور دیٹ واز بیکاز کیونکہ اب تو ہمیں وی نو مچ آف دی ڈیڈلی افیئرز آف دس وائرس، کہ یہ ایکچولی بلڈ ویسلز کو اٹیک کرتا ہے، بلڈ ویسلز میں تھرومبوسس کرتا ہے، کلوٹنگ کرتا ہے بلڈ کی. تو جو ہارٹ پیشنٹس ہوتے ہیں ان کے آلریڈی بلڈ ویسلز میں کوئی نہ کوئی تھرومبس، کوئی نہ کوئی بلاکیج چل رہی ہوتی ہے، تو یہ وہاں جا کے اگر وہ بلاکیج فردر کرے گا تو وہ ڈیزیز ایگریویٹ ہو جاتی ہے اور لیتھل ہارٹ اٹیکس کے چانسز ہوتے ہیں. تو اس میں یہی ہے جیسے آپ نے شروع میں اپنے پروگرام کے کہا، سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں، فاصلہ رکھیں، گلوز کا استعمال کریں، ماسک کا استعمال کریں، اننیسیسری باہر مت جائیں، کوئی جانا بھی ہے تو شارٹ وزٹ کریں، مالز میں بیسک چیزیں ہیں، ڈیلیوری زیادہ پہ جائیں، ڈائننگ تو ویسے ہی بند ہے ہر جگہ پہ، اور گھر میں بھی جو ہے نا ایک دوسرے کا کسی کو آ رہی چھینک آ رہی ہے، کھانسی آ رہی ہے تو یوز دس ایلبو میں یوز کریں. ہمارے یہاں ہاتھ کو کرتے ہیں، دیٹ از رانگ، ایلبو کو کرنا چاہیے، دیٹ از رانگ، ایلبو کو کرنا چاہیے اور فیس اوے کر کے، فیس اوے کر کے دوسرے کی طرف سے، بالکل، کیونکہ کچھ نہ کچھ پارٹیکلز پھر بھی جو نا انوائرمنٹ جاتے ہیں، یا تو جو نا فیس زمین کی طرف کریں یا کم از کم جو لوگ بیٹھے ہیں ان سے اوے کریں فیس کو. اور یہ چیزیں ہیں، اور سینیٹائزر کا یوز کریں، کسی چیز کو ٹچ کرنے کے بعد ضرور سینیٹائز کریں، ہاتھوں کو دھوتے رہیں دن میں 6-7 دفعہ for 20 سیکنڈ. یہ تو ابھی مطلب ایوری باڈی نوز دس، ایوری باڈی نوز، پر میرا خیال ہے ریپیٹ، انسان کو ریپیٹیشن ضروری ہوتی ہے، بھول بھی تو جاتے ہیں. تو آپ بچوں کی اس میں بہت انٹرسٹ رکھتے ہیں، تو بچوں کی جو ہارٹ پرابلم جیسا سوراخ ہے، اب تو بہت ایڈوانسمنٹ ہو گئی ہے نا اس میں ٹریٹمنٹس میں، تو یہ اب کوئی لائف تھریٹننگ سچویشن نہیں ہے؟ جی لائف تھریٹننگ بالکل نہیں ہے، لیکن اس میں یہ کہ بچوں کی نا 57 ڈفرینٹ ٹائپس کی نا ہارٹ ڈیزیز ہوتی ہیں جو پیدائشی ہوتی ہیں، 57 ٹائپس، اور بعض اس میں ایسی ہوتی ہیں کہ جو میجورٹی ہوتی ہے وہ نارملی جو آپ نے سنا ہے کہ ہول ان دا ہارٹ میں دل میں ایک سوراخ ہے، کامنسٹ یہی ہے، اور تقریباً 30 to 35% جو نا یہ ہوتی ہے. اس کو اگر ٹائملی ڈائگنوز کر لیں اور ٹائملی اس کو ٹریٹ کر لیں تو اس کا سرجری کا رسک بھی لیس دین 1% ہوتا ہے، اور جو نا the person is totally healthy as you and I are. اچھا ماشاءاللہ، we both are, they are as healthy as anybody else is. اس کے علاوہ جو لیجنز ہیں جیسے کچھ جس میں نیلے پن کی بیماری ہوتی ہے، بچے نیلے نظر آتے ہیں، ان کا بھی بہت اچھا علاج ہے، اور یہ علاج فرام لاسٹ 50 ایئرس سے ہے، اور سرجیکلی ہی علاج ہے اس کا. لیکن ود ایڈوانسمنٹ ان ٹیکنالوجی اب بھی سرجری کے ساتھ ساتھ جو نا انٹرونشن کارڈیولوجی نے بھی اس میں کافی زیادہ ایڈوانسمنٹ کر لی ہے، اور half of the lesions they can treat, اور half جو ہے نا they leave it to us کہ تاکہ تھوڑا سا گرو کر جائے بچہ پھر اس کو ہم سرجری کریں. اور کئی تو گرو کرتے ہی ان کو سرجری کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، وہ جب گرو کرتے ہیں تو خود ہی ہیل ہو جاتے ہیں، رائٹ؟ ایسا ہے جی. بعض ایسے سوراخ ہوتے ہیں جو ان کا سائز بہت چھوٹا ہوتا ہے، اگر سائز چھوٹا ہوتا ہے تو اٹس ناٹ نیسیسری کہ وہ ان کو بند کیا جائے، کیونکہ ان کا اتنا ہارٹ پہ نا امپیکٹ نہیں پڑ رہا ہوتا، کوئی پرابلم نہیں کر رہی ہوتی. لیکن دوسری بات ہے کورونا کے سوال سے یہ ہے کہ بچوں کی یہ جو ہیں ایز سچ دے آر ناٹ ویری مچ، اللہ تھینکس ٹو اللہ کہ دے آر ناٹ ویری مچ افیکٹڈ بائی دا کورونا وائرس، بوتھ ہارٹ ڈیزیز پیشنٹس اینڈ ایز ویل ایز دا نارمل چلڈرن. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ بزرگوں میں یا بڑوں میں یا ینگ لوگوں میں یہ وائرس نے ہٹ کیا ہے، بچے الحمدللہ اس سے کافی حد تک امیون رہے ہیں، اللہ کی طرف سے، یہ تو بلیسنگ ہے، اللہ کی طرف سے، گاڈ گفٹڈ ہے. بالکل. تو آپ جو ہیں، آپ کا کوئی ایسا پیشنٹ جو آپ کو کیس جو ابھی تک یاد ہو لائف میں ایسا ہوا ہو، کہ کوئی اسپیشل کوئی ایسا جو کہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں، دیکھنے والوں کے ساتھ بھی کچھ ہوتے ہیں ہر ڈاکٹر؟ ہاں جی. مجھے بھی ریسنٹلی کوئی کورونا سے پینڈیمک سے پہلے ایک پیشنٹ آیا تھا، 12 ایئرس ایج تھی اس کی، اور they were roaming from the last 3 months from district to district and hospital to hospital. They had come from suburbs of Lahore, اور لاہور میں بھی انہوں نے اچھے ہاسپٹلس میں، ڈاکٹرز میں، فیصل آباد میں بھی دکھا دیا تھا، ایون ایبٹ آباد میں کوئی ریلیٹیو تھے وہاں چلے گئے تھے، اور ان کی ڈائگنوسس بچے کی نہیں ہو رہی تھی، اور بچہ جو ہے کنٹینیوسلی واز لوزنگ دا ویٹ، انیمک ہو رہا تھا، بھوک اس کی ختم ہو رہی تھی، اور نو بڈی واز ایبل ٹو ڈائگنوز. تو وہ کسی طرح سے ہمارے پاس لینڈ کر گیا کہ کسی نے کہا جی کہ ایکو کروائیں یا دل کے ڈاکٹر کو بھی دکھائیں. ہم نے اس کو ورک اپ کیا سارا کچھ، تو ایکو میں پتا چلا کہ اس کے ایک بہت بڑی جو ہے جھلی میں پانی ہے دل کے اوپر، اور اس کی وجہ سے نا وہ ہارٹ بھی اس کا کمپریس ہو رہا تھا، ہارٹ کا فنکشن ختم ہو رہا تھا،
جس کی وجہ سے اس کو بھوک بھی ختم ہو گئی تھی, وزن بھی کم ہو رہا تھا. تو دیٹ واز اے چیلنجنگ کیس فار اس, کیونکہ وی نیور نیو کہ ایسے کیسز بعض اوقات کینسر آف دا ہارٹ بھی ہوتے ہیں. تو اینی ہاؤ وی سیٹ ڈاؤن ود دا اٹینڈنٹس ود دیئر مدر اینڈ فادر, وی ایکسپلین دیم دا رسک, اور پھر انہوں نے کہا جی اللہ کی مرضی ہے, تو ویسے بھی 4 مہینے سے اس کی طبیعت خراب ہی چل رہی ہے, آپ کریں. اللہ کا نام لے کے ہم نے اس کو سرجری کی, اور اس کی جتنی بھی باہر جو میس تھا بہت بڑا جو کمپریس کرا تھا ہارٹ کو, وہ ہم نے نکالا, انفلیٹ کیا, ہارٹ ریلیو ہو گیا, اور پیشنٹ جو ہے نا ود ان 2 ویکس ہی واز ٹیکنگ گڈ ڈائٹ, اور 2 مہینے بعد اس کا وزن جو ہے نا بہترین پڑ گیا. تو ہی ٹریٹڈ ویل. یس, یہ بھی ریسنٹلی ہوا ہے ماشاءاللہ. چلیں جی, یہ تو آپ کا میرا خیال ہے آپ کو اللہ تعالیٰ اور اس طرح سے دے کہ آپ زیادہ سے زیادہ پیشنٹس کو ٹریٹ کریں, اینڈ اٹس ریئلی گریٹ ورک یو آر ڈوئنگ. جی تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا, اور آپ سے لوگوں نے ڈیفینیٹلی بہت کچھ سیکھا ہوگا. کوئی میسج آپ لوگوں کو دینا چاہیں؟ جی میسج تو بس, کیونکہ ابھی کانٹیکچوئل بات پینڈیمک کی ہو رہی ہے, تو پینڈیمک کی اگین جو آپ کہہ رہی تھی ریپیٹ دا میسج کہ اپنے آپ کا خیال کریں, اپنے بزرگوں کا خیال کریں, ارد گرد کا خیال کریں, سوشل ڈسٹینسنگ کریں, ماسک کا استعمال کریں, اور اسپریڈ دی گڈ ڈیڈز ان دا سوسائٹی. ایک دوسرے کا خیال رکھے, ایک دوسرے کا کیئر کر کے اسپریڈ گڈنس ان دا سراؤنڈنگز. بہت شکریہ جی سر, آپ نے ہمیں جوائن کیا, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. نہیں کوئی ایسی بات, مائی پلیزر. اوکے جی, ٹیک کیئر, السلام علیکم, خدا حافظ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. السلام علیکم.